6.9 crore viewers. India's largest. नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, मैं अहमद राहिल पाशा आप तमाम नाजरीन का प्रोग्राम रमज़ान टाइम में दिली खैर मकदम करता हूँ। रमज़ान टाइम एक ऐसा प्रोग्राम है जिसमें आप रमज़ान से मुताल्लिक़ कोई भी सवाल कर सकते हैं। किसी भी तरह का कन्फ्यूजन है, तजस्सुस है, तरावी को लेकर, रोज़े को लेकर किसी भी तरह का कोई भी सवाल है तो आप प्रोग्राम का हिस्सा बन सकते हैं। नंबरात लगातार स्कोर हो रहे हैं। एक बात का ख्याल रखिएगा कि जब भी आप हमसे सवाल पूछें उस वक्त अपनी टीवी की आवाज़ बिल्कुल बंद कर दीजिएगा। जब आपका सवाल मुकम्मल हो जाए तो उसके बाद अपनी टीवी की आवाज़ आप बढ़ा सकते हैं। आज हमारे साथ दो हमारे मेहमान जो जुड़ रहे हैं उनका मैं तारुफ कराता चलूँ। हमारे पहले मेहमान हैं मौलाना सैयद काज़िम शर्फी साहब जो आपके सवालों के जवाबात देंगे, और हमारे दूसरे मेहमान हैं असद खान साहब जो आपको आपकी फरमाइश पर हम और नात सुनाएंगे। आप दोनों हजरात का खैर मकदम है, मैं इस्तकबाल करता हूँ और दोनों को रमज़ान की मुबारकबाद पेश करता हूँ। और प्रोग्राम के शुरू में मैं असद खान साहब से दरख्वास्त करूंगा कि एक प्यारी सी हम्द जो है हमारे नाज़रीन को सुनाएं। करम मांगता हूँ, अता मांगता हूँ, करम मांगता हूँ, अता मांगता हूँ, इलाही मैं तुझसे दुआ मांगता हूँ, करम मांगता हूँ, अता करे तो शाने करीमी का सदका आमीन। दिला दे इलाही रहीमी का सदका, न मांगूंगा तुझे से तो मांगूंगा किसे से, बेशक तेरा हूँ मैं तुझसे दुआ मांगता हूँ, करम मांगता हूँ, जो मुफलिस है उनको तू दौलत अता कर, आमीन। जो बीमार है उनको सेहत अता कर, आमीन। मरीजों के खातिर शिफा मांगता हूँ, इलाही मैं तुझसे दुआ मांगता हूँ, इलाही हमेशा तू मसरूर रखना, बलाओं से हमको सदा
दूर रखना, परेशानियां हमको घेरे हुए हैं, परेशानियां हमको घेरे हुए हैं, परेशानियों से पनाह मांगता हूँ, करम मांगता बहुत बहुत शुक्रिया असद साहब। और नाज़रीन, जैसा कि मैंने बताया कि हमारे साथ हमारे मौलाना सैयद काज़िम शर्फी साहब भी जुड़ चुके हैं। काज़िम साहब, मेरा आपसे पहला सवाल, जैसा कि आपको मालूम है अशरा रहमत जो है चल रहा है, तो अशरा रहमत की अज़मत क्या है, उसकी जो अज़मत है उसके बारे में आप हमारे नाज़रीन को बताएं। शुक्रिया। नाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन, अस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन, अस्सलातु वस्सलामु अला अब्दिही व रसूलिही मुहम्मदिल मुस्तफ़ा इमामुल अंबिया खातिमुन नबिय्यीन व अला आलिहि अस्हाबिही तय्यबीन अत्ताहिरीन रिज़वानुल्लाहि तआला अलैहिम अजमईन। क़ाल अल्लाहु तआला फ़िल क़ुरआनिल मजीद वल फ़ुरक़ानिल हमीद, या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियामु कमा कुतिबा अलल लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून, नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। हजार बार बिशोहमदन मुश्को गुलाब हनूज नाम तो गुफ्तन कमाल पे अदबीस अदब गाहिस्त ज़ेर आसमां अज अर्श नाजुक कर नफस तुम कर कमी आए चुने तो फाइजी दीजा। नाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जैसा कि राहिल भाई आपने अभी फरमाया कि अशरा रहमत से मुताल्लिक़ क्या इसकी अहमियत बताई गई है, कलाम मजीद की इस मुतबरिक आयत मुबारका जिसमें मैंने अभी इसको तिलावत किया है, अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है कि ऐ ईमान वालो, तुम पर रमजान में रोजे फर्ज किए गए हैं जिस तरह साबिका यानी पहले वाले जो अंबिया गुजरे हैं उनकी उम्मतों पर फर्ज किए गए थे। यानी कि पहले भी जो उम्मतें गुजरी हैं, चाहे वो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम होने दीजिए, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम होने दीजिए और दीगर जितने अंबिया हैं, उनके ताल्लुक से भी कलाम मजीद ने उसका इहाता किया है और तारीख दोहराई है और इरशाद फरमाया है कि हमने पहले के नबियों की उम्मतों पर, उनकी कौमों पर ये रोजे फर्ज किए थे, तुम पर भी फर्ज किए गए हैं। ए उम्मत मोहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप पर भी ये रोजे फर्ज किए गए हैं ताकि तुम मुत्तकी हो जाओ, परहेजगार हो जाओ, नेक बन जाओ। अल्लाह ताला का जो मंशा है वो इंसान को पाकीज़ा तज़किया नफ्स करना, उसकी ज़ाहिरी और बातिनी सफाई होना, ये अल्लाह ताला का मकसद है। अल्लाह ताला चाहता है कि मेरे बंदे खूब पाकीज़ा हों, दुनिया में नेक रहें और नेक सूरत लेकर मुझ तक पहुंचे। और अल्लाह ताला ने अपने बंदों को बंदगी का हक अदा करने के लिए चंद शराइत बता दिए कि तुम ये काम करोगे तो तुम्हें इसका ये अजर मिलेगा, ये इनाम अता किया जाएगा। अब अल्लाह ताला ने जब ये अहकाम नाजिल फरमाए, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि सब के सब मेंबर की तरफ आ जाओ, यानी जहां से सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुतबा इरशाद फरमाया करते, वहां पर आपने सबको जमा होने के लिए हुक्म फरमाया। सब के सब वहां पर जमा हो गए। उसके बाद सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर मिंबर पर तशरीफ फरमा हुए और एक फसीह बलीग खुतबा इरशाद फरमाया कि तुम पर रमजान में रोजे फर्ज किए गए हैं ऐ ईमान वालो, जिस तरह साबिका उम्मतों पर फर्ज किए गए थे। इसमें तुम्हें रोजा रखना है दिन में तुलुए फजर से कबल इसका आगाज होता है, खाने पीने से और दीगर जो चीजें जायज करार दी गई हैं दीगर औकात में उससे रुक जाना, जिमा से रुक जाना,
کھانے پینے سے رک جانا، یہ ساری چیزوں سے رک کر کب تک رکنا؟ دن بھر، رات تک، جب طلوع ہونے سے لے کر غروب آفتاب آتا ہے، یعنی آفتاب غروب ہو جاتا ہے، اس وقت تک ان چیزوں سے تم رکے رہنا، اسی کے نام روزہ قرار دیا گیا۔ پھر یہ جو لوگ 30 دن یعنی چاند جو افطرو پھر رویتی، اور جو ہے اس کے بعد کب؟ جب پورے دن مکمل ہو جائیں، چاند نظر آ جائے، اس کے بعد سومو لیرویتی و افطرو لیرویتی، یہ ارشاد فرمایا گیا کہ چاند دیکھ کر روزہ رکھو، چاند دیکھ کر چھوڑو، یعنی 1 مہینے کا پورا عرصہ بتایا گیا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے سلسلے میں کئی باتیں ارشاد فرمائی ہیں، یہ انشاءاللہ تعالی آگے لائیں گے، لیکن ارشاد فرمایا کہ پہلا عشرہ جو ہے یہ رحمت کا جو عشرہ ہے، 3 حصوں میں تقسیم کیا گیا رمضان المبارک کو۔ پہلا عشرہ یعنی پہلے 10 دن یہ رحمت کے 10 دن ہیں، دوسرے 10 دن مغفرت کے، اور تیسرے 10 دن یہ دوزخ سے نجات کے۔ اللہ تعالی جیسے ہی رمضان کا چاند نظر آ جاتا ہے، یہ پہلے عشرے کی جو فضیلت پر آپ نے سوال کیا، جیسے ہی چاند نظر آ جاتا ہے تو اللہ تعالیٰ سرکش شیاطین کو زنجیروں میں جکڑ دیتا ہے، آپ کے اندر جو وساوس ہیں وہ سارے کے سارے قید ہو جاتے ہیں، اور بندہ رجوع اللہ ہو جاتا ہے، جنت کو سجا دیا جاتا ہے۔ اور جو شخص 1 رکعت بھی اگر رمضان المبارک میں ادا کر لے تو اس کو بے پناہ ثواب دیا جاتا ہے، بلکہ ارشاد فرمایا گیا کہ نور کا ایک شہر، جیسا ہم کہتے ہیں کہ دیکھیے بھائی فلاں سٹی کتنی خوبصورت ہے، بقع نور نظر آ رہی ہے۔ ہم مثال لیتے ہیں مکہ مکرمہ کی، مدینہ منورہ کی، کہ جب رات کا وقت آتا ہے، جب وہاں پر روشنی ہوتی ہے تو کس طرح شہر جگمگاتا ہے، یعنی کہ نور کا شہر نظر آتا ہے۔ اسی طرح اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہر 1 رکعت کئی، دیکھیے اگر ہم صبح سے لے کر شام تک، فجر سے لے کر عشاء تک کے ساری رکعتیں فرض کی اگر کاؤنٹ کریں تو 17 رکعتیں ہوتی ہیں، پھر ہم سنت ادا کرتے ہیں، نوافل ادا کرتے ہیں، تو 1 رکعت کا اللہ تعالیٰ یہ ثواب عنایت فرماتا ہے کہ اس کے لیے نور کا ایک شہر بنا دیا جاتا ہے ہر رکعت پر۔ تو نور کے کتنے شہر آپ کے لیے بنائے جا رہے ہیں۔ آپ کسی کمپنی میں جاب کرنے کے لیے جاتے ہیں، جب آفر آتا ہے تو آپ دیکھتے ہیں کہ وہاں پر آپ کے لیے وہ کام کرنے پر کس قسم کی اجرت کے علاوہ جو تنخواہ سیلری دی جاتی ہے، اس کے علاوہ اور کیا آپ کے لیے وہ لوگ چیزیں آفرز کر رہے ہیں۔ ایکوموڈیشن رہتا ہے، فوڈ رہتا ہے یعنی کھانے پینے کا انتظام، رہنے کا انتظام، یہ ساری چیزیں بتاتے ہیں۔ پھر ٹرانسپورٹیشن کی سہولت، یعنی کہ آپ کے جہاں پر رہائش ہے، مکان سے لے کر جہاں آپ کا آفس ہے وہاں آنے جانے کی بھی سہولت دیتے ہیں۔ جب آپ کام کرتے ہیں تو یہ چیز دیکھتے ہیں کہ مجھے سہولتیں کیا دی جائیں گی۔ اللہ تعالیٰ نے آپ کو رمضان میں روزے رکھنے کے لیے 1 روزے پر بے پناہ ثواب عنایت فرمایا ہے۔ کوئی یہ اندازہ نہیں کر سکتا، 1 مہینے کے اگر روزے رکھ لیں تو پورے سال بھر کا ثواب ایک روایت میں آیا ہے۔ ایک روایت میں آیا ہے کہ 10 مہینوں کا ثواب عطا کیا جاتا ہے، اور اللہ تعالیٰ جو باقیہ 2 مہینے ہیں اللہ اپنے فضل سے 1 مہینے کا ثواب عطا کرتا ہے۔ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقہ طفیل 1 اور مہینے کا ثواب عطا کیا جاتا ہے۔ پہلا عشرہ انتہائی رحمتوں کا، انشاءاللہ گفتگو کے سلسلے کو مزید آگے بڑھائیں گے۔ راہل بھائی جو ہے آپ نے جو سوال کیا تھا اب تک اس کا ہم نے جواب دیا ہے، آگے انشاءاللہ تعالیٰ اور جو بالکل آگے ہم جو ہے تراویح پہ بھی بات کریں گے، زکوٰۃ پہ بھی بات کریں گے، اور اعتکاف پہ بھی بات کریں گے۔ بہت بہت شکریہ مولانا کاظم صاحب۔ پروگرام کو آگے بڑھاتے ہیں اور شامل کرتے ہیں اس پروگرام کے پہلے کالر کو۔ دیکھتے ہیں یہ کالر کہاں سے ہیں، ان کا کیا سوال ہے۔ جی السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ محترم ٹی وی کی آواز بالکل بند کر دیجئے، اس کے بعد اپنا سوال بتائیے۔ ہلو السلام علیکم۔ غالباً کال ڈراپ ہو گیا۔ جی کاظم صاحب ایک سوال کرنا چاہوں گا، جیسا کہ آپ نے کہا اللہ تعالیٰ نے رمضان میں اسلام کے جو 5 رکن ہیں اس کی پوری شکل جو ہے رمضان میں دکھائی دیتی، چاہے ہم توحید کی بات کریں، چاہے ہم
نماز کی بات کریں، روزے کی بات کریں، حج کی بات کریں یا زکوٰۃ کی بات کریں، قرآن پاک میں آیا ہے آقم الصلاۃ وآتوا الزکاۃ وارکعوا مع الراکعین، نماز پڑھو، زکوٰۃ دو اور رکوع کرنے والوں کے ساتھ آپ رکوع کرو. اس پر آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ روشنی ڈالیے پلیز. جی یقیناً اقیموا الصلاۃ وآتوا الزکاۃ، جس طرح اللہ تعالیٰ نے نماز کا حکم دیا، ساتھ ہی زکوٰۃ کا، اور یہ 72 مرتبہ جو ہے اس کا ذکر آیا ہے کلام مجید میں. علماء ارشاد فرماتے ہیں اقیموا الصلاۃ وآتوا الزکاۃ. دوستو، رمضان المبارک کی حد تک اگر گفتگو کریں تو حج کو چھوڑ کر اس مہینے میں جس طرح راہیل بھائی آپ نے ارشاد فرمایا کہ سارے جو اراکین ہیں دین کے سب جمع ہو جاتے ہیں. بے شک انسان نماز پڑھتا ہے، اس میں روزہ جو اصل رکن ہے جی اس کا، وہ اس میں جو ہے ادا کیا جاتا ہے. اور زکوٰۃ کثرت سے لوگ کوشش کرتے ہیں کہ رمضان میں، حالانکہ زکوٰۃ کے مد میں یہ حکم ہے کہ 1 سال اگر گزر جائے اس کے اوپر تو زکوٰۃ واجب ہو جاتی ہے. تو اکثر لوگ چاہتے ہیں کہ رمضان میں زیادہ سے زیادہ حصول ثواب کی خاطر رمضان میں جو ہے زکوٰۃ دیتے ہیں. اب جہاں تک معاملہ ہے اس کے اندر رمضان المبارک میں سارے جو اراکین ہیں اس کے تعلق سے اگر گفتگو کریں تو یقیناً اس میں بے پناہ ثواب عطا کیا گیا ہے. زکوٰۃ دینے والے کو جو زکوٰۃ دیتا ہے جتنی 40 گنا زیادہ اس کا ثواب عطا کرتا ہے. اس 40 گنا زیادہ برکتیں ہو کر اس کا مال اللہ تعالیٰ اسے عطا فرما دیتا ہے. اور جہاں نمازوں کا معاملہ ہے تو نمازوں کے متعلق ابھی جیسا میں نے عرض کیا، ہر سجدے پر، ہر رکعت پر ایک نور کا شہر اس کے لیے تعمیر کیا جاتا ہے. کیا بات، اور سبحان اللہ، ہر سجدے پر اللہ تعالیٰ یاقوت اور زمرد کا محل تیار کرتا ہے اس کے. جی بہت بہت شکریہ کاظم صاحب. اور جیسا کہ 5ویں رکن کی اگر ہم بات کریں، جو حج کی ہم بات کر رہے ہیں، تو کہا جاتا ہے کہ اگر رمضان میں کوئی عمرہ کرے گا تو اس کو حج کا ثواب ملتا ہے. بہت بہت شکریہ. پروگرام میں ایک اور کالر کو شامل کرتے ہیں، دیکھتے ہیں یہ کالر کہاں سے ہیں، ان کا کیا سوال ہے. جی السلام علیکم. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. جی محترم کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ جی سید ماجد علی بول رہا ہوں جودھ پور سے. جی سوال کیجیے. حضرت صاحب کے اور نعت خان دونوں سے ہمارا ایک فرمائش بھی اور ایک سوال بھی ہے جناب. جی سوال یہ ہے کہ ہمارے یہاں پہ 8 رکعت تراویح کی روایت شروع ہو چکی ہے. جی یہ تھوڑا درست فرمائیں، ہم تو بچپن سے 20 رکعت پڑھتا ہے، یہ 8 رکعت کا مسئلہ کیا ہے؟ ٹھیک ہے. آپ کتنی رکعت پڑھتے ہیں؟ 8 پڑھتے ہیں یا 20 پڑھتے ہیں؟ جی ہم تو 20 رکعت ہی پڑھتے ہیں. یہ 8 رکعت کا مسئلہ سمجھ میں نہیں آیا، ہمارا کہانی سمجھ میں نہیں آیا. ٹھیک ہے، آپ کو مسئلہ بتا دیں گے. دوسرا سوال کیا ہے آپ کا؟ جی میری نعت خان حضرت سے میری نعت کی فرمائش ہے. جی ٹھیک ہے. میٹھا میٹھا ہے میرے محمد کا نام. ٹھیک، بہت بہت شکریہ جودھ پور سے کال کرنے کے لیے. آئیے ناظرین ایک اور کالر کو شامل کر دیجیے. السلام علیکم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. جی محترم سوال کیجیے. ہاں میں یہاں کشمیر سے. جی سوال کیجیے. میرا سوال مولانا سے یہ ہے کہ کیونکہ کووڈ-19 کا معاملہ چلتا ہے اور حکم یہ ہوا ہے کہ نماز گھروں میں ہی پڑھی جائے، کیا گھروں میں نماز پڑھنے کے لیے دوبارہ اذان دینی ہے، مسجد کی اذان پر ہی نماز پڑھنی ہے؟ اذان گھر پہ دی جائے یا مسجد کی اذان سے ہی نماز پڑھیں، یہ آپ پوچھنا چاہ رہے ہیں؟ ہاں بالکل. میرا سوال یہ ہے کہ اگر گھر میں ہم نماز پڑھیں گے تو کیا دوبارہ اذان دیں گے یا مسجد کی اذان پر ہی نماز ادا کرنی ہے؟ ٹھیک بہت بہت شکریہ کال کرنے کے لیے کشمیر سے. جی مولانا صاحب، جودھ پور سے بھائی نے سوال کیا تھا کہ جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ ہر سال جو ہے 8 رکعت نماز اور 20 رکعت نماز تراویح کے اوپر سوال آتا ہے، تو ان کا بھی یہی سوال ہے کہ کچھ لوگوں میں کنفیوژن ہے کہ 8 رکعت نماز تراویح پڑھنا چاہیے یا 20 رکعت نماز تراویح پڑھنا چاہیے، کیا کہنا چاہیں گے؟ جی کاظم صاحب. اور شروع سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ جس طرح سارے کے سارے لوگ 20 رکعت نماز تراویح ادا کرتے ہیں، امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے پاس یہ مضبوط آپ کا طریقہ رہا ہے شروع سے،
आइमा मुफ्तियान इकराम बार बार इस सिलसिले में गुफ्तगू कर रहे हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिस तरह नमाज अदा की, तरावी की, और पूरे 20 रकात अदा करने जरूरी हैं। ये फिक़े अहनाफ की ले लीजिए, हनाबिल के पास ले लीजिए, शाफ़ई या जो है इमाम आज़म अबू हनीफा, इमाम अहमद बिन हम्बल, इमाम शाफ़ई और इमाम मालिक के पास, सबके पास एक ही तरीका है। सब ने 20 रकात अदा की है और हर मोमिन के लिए जरूरी है कि वो अल्लाह ताला के हुजूर हम गिड़गिड़ाने का मौका, हमें नमाज अदा करने का मौका मिला है। ये कुछ नमाजें हम जो है मिन्हा करके अगर पढ़ना चाहते हैं तो क्या ये हमारा ईमानी जज्बा है कि सवाब जो है हमें मिलता जो है वो 20 रकात के लिए हम पढ़ने के लिए मिलता है और हम अपनी तरफ से जो चाहें कर लें। अइम्मा का जो कौल है वो आपके सामने पेश कर दिया गया। अब आगे आपको क्या करना है, आपको देखना है। जी, बहुत बहुत शुक्रिया काजिम साहब। और कश्मीर से एक भाई ने सवाल किया था कोविड-19 के रहते हुए जो हम लोग घर पर इबादत कर रहे हैं, तो उनका ये सवाल है कि घर पे अजान देने की ज़रूरत तो नहीं है या अजान देना चाहिए? जी ठीक है। दरअसल अल्लाह ताला इस बीमारी से सबकी हिफाजत फरमाए, जहाँ जहाँ ये फैली है जल्द से जल्द अल्लाह ताला उन सब लोगों को जो इसमें मुब्तला हैं शिफा अता फरमाए। हम दुआ करते हैं इस सिलसिले में और ये बताते हैं कि इस सिलसिले में ये दुआ भी लोगों तक पहुंच जाए ताकि लोग जो है ये दुआ के जरिए से अपने आप को महफूज करें। अराईत लदी का सूरा 11 मरतबा, 3 मरतबा अव्वल आखिर दुरूद शरीफ पढ़कर अपने ऊपर दम कर लें, बच्चों पर दम करें। 11 मरतबा अराईत लदी, ये उसूल बना लें ताकि इस वबा से हम महफूज हो जाएं। अब जहां तक सवाल है, आपने सवाल किया कि घर में अजान देनी चाहिए। अगर आपके करीब कोई मस्जिद है, अजान हो रही है, ये जरूरी है कि आप उस अजान पर इक्तिफा कर लें। जरूरी नहीं है घर में अजान देना, बल्कि घर में नमाज पढ़ने की बात कही है मुफ्तियान इकराम में और उलमा इकराम ने। घर में आप नमाज पढ़ें, अगर मस्जिद में अजान हो रही है तो ये काफी है आपके लिए। बस इस बात पर जो है आप इसका ख्याल रखें। जी, बहुत बहुत शुक्रिया काजिम साहब। आइए नाज़रीन, एक और कॉलर को शामिल करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जान। जी मोहतरमा, कहाँ से बात कर रही हैं आप? हम मैंने जोधपुर से बात कर रही हैं। कहाँ से? जोधपुर। जी, सवाल कीजिए। मुझे हाजिर अली करनी 45 का तारीख नोट करनी है। क्या पूछना चाह रही हैं आप? हजरत अली की नहीं, पैदाइश। हजरत अली की पैदाइश कब हुई थी? कब हुई थी, कौन सा महीना था? ठीक ठीक है। और कोई सवाल आपका? नहीं, बस यही है। ठीक, बहुत बहुत शुक्रिया कॉल करने के लिए। आइए नाजरीन, एक और कॉलर को शामिल करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। हेलो जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह। मोहतरम, कहाँ से बात कर रहे हैं आप? मैं अब्दुल सैयद करीम बोल रहा छिंदवाड़े से। जी, सवाल कीजिए अब्दुल करीम साहब। बाबा साहब, आपके जरिए से मैं मौलाना साहब से पूछना चाहता हूँ जी कि कल के प्रोग्राम में मौलाना साहब ने इंजेक्शन के मुतालिक कुछ बताया था। किसके मुतालिक? इंजेक्शन लगने के मुताबिक कुछ बताया था कल के प्रोग्राम में। कल के इंजेक्शन के? हाँ, तो उसी सिलसिले में मेरे 2 सवाल हैं। जी। कोरोना वायरस को चलते हुए जी इस समय ज्यादा टेस्ट किए जा रहे हैं। जी। खुदा ना करे कि ऐसी नौबत आए किसी रोजगार की कि उसे टेस्ट देना है जिसमें खून लिया जाता है और हलक से टेस्ट लिया जाता है। जी। दूसरा मेरा सवाल है, रोजगार की नाक। पहला सवाल ही मुकम्मल कर लीजिए कि जैसे खून उसका सैंपल लिया जाता है तो उसमें क्या कहना चाह रहे हैं रोजेदार के? अगर रोजेदार, हाँ, तो मैं दूसरे सवाल में आपको आ जाएगा सर। जी। रोजगार की नाक में तकलीफ होने से उसकी नाक चोक हो गई है, सांस लेने में तकलीफ हो रही है। इस सूरत में वो नोजल स्प्रे का इस्तेमाल कर सकता है क्या? इन दोनों सूरतों में रोजगार टूटने का इम्कान रहेंगे? आप ये पूछना चाह रहे हैं कि जैसे कोरोना वायरस में जो अगर हमको इंजेक्शन
लगाना ज़रूरी हो जाता तो इंजेक्शन लगवा सकते हैं या नहीं लगा सकते? और नहीं, टेस्ट होता है, उसमें खून दिया जाता है। जी, खून लिया जाए तो खून दे सकते हैं या नहीं दे सकते हैं? जी जी जी। और दूसरा सवाल क्या था कि नाक से जो नाक में चोक होगी रोजगार के और उसको तकलीफ हो रही सांस लेने में, तो वो अपनी नाक में स्प्रे करता है जिससे नाक खुल जाए, उसको तकलीफ दूर हो जाए। ठीक। बहुत बहुत शुक्रिया कॉल करने के लिए। जी, हमारे साथ एक कॉलर थे, उन्होंने नात की फरमाइश करी असद साहब, और उन्होंने ये कहा कि अगर वो नात सुनवा दें, मीठा मीठा है मेरे मोहम्मद का नाम, तो मेहरबानी होगी। तो मैं चाहूँगा असद साहब वो नात आप सुना दें। सल्लल्लाहु अलैहि रसूल वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। मीठा मीठा है मेरे मुहम्मद का नाम, मीठा मीठा है मेरे मुहम्मद का नाम, उन पे लाखों करोड़ों दुरूद सलाम। वो ही हसनी हुसैनी चमन के है फूल, नूरे मौला अली जाने ज़हरा बुतूल, जिनके नाना रसूल खुदा ज़ी मकाम, उन पे लाखों करोड़ों दुरूद सलाम। मीठा मीठा है मेरे मुहम्मद का नाम, वक्त लाए खुदा जाए दरबार पर, और खड़े हो के रोज़े सरकार पर, पेश मिलकर करे हम दुरूद सलाम, उन पे लाखों करोड़ों दुरूद सलाम। मीठा मीठा है मेरे मुहम्मद का नाम, उन पे लाखों करोड़ों दुरूद सलाम। बहुत बहुत शुक्रिया असद साहब। नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम रमज़ान टाइम लाइव। फ़िलहाल वक्त हो चला एक छोटे से ब्रेक का। ब्रेक के बाद आपकी खिदमत में फिर हाजिर होंगे। आप देखते रहिए हमारा ये लाइव फ़ोन इन प्रोग्राम रमज़ान टाइम। नाज़रीन, ब्रेक के बाद एक बार फिर आपका खैर मकदम है। आप देख रहे हैं हमारा ये लाइव प्रोग्राम रमज़ान टाइम, और आपके सवालों के जवाब दे रहे हैं मौलाना सैयद काजिम शर्फी साहब, और आपको आपकी फरमाइश पर हम और नात सुना रहे हैं असद खान साहब। ब्रेक के बाद दोनों हजरात का एक बार फिर खैर मकदम है, और ब्रेक के बाद कुछ और कॉलर्स को शामिल करते हैं इस प्रोग्राम में। जी, अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। मोहतरमा, कहाँ से बात कर रही हैं आप? अस्सलाम वालेकुम, आंध्रा से। जी, सवाल पूछिए अपना। मेरा एक सवाल है, नमाज की पाबंदियां कम है, इसका जरा दुआ करें हमारे घर में। नमाज की पाबंदियां कम है मेरे घर पे। नमाज की पाबंदी नहीं कर पा रहे हैं आप लोग? नहीं। तो उसके लिए दुआ कर दें। कुछ दुआ पढ़ना है। ठीक, नमाज पढ़ने सुधरने क्या। ठीक, आइए नाज़रीन एक और कॉलर को शामिल करते हैं। जी, अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी मोहतरम, कहाँ से बात कर रहे हैं आप?
सर कश्मीर से बोल रहा हूँ मैं। सवाल कीजिए अपना। सर ये आजकल का कोरोना का जो है मसला है, मतलब जुमा की नमाज हम 4 रकात पढ़ सकते हैं कि 2 रकात पढ़ सकते हैं घर में? अच्छा सवाल जी। और कोई सवाल आपका? और एक नात शरीफ सुनना चाहते हैं, जो भी आप जी। ठीक, बहुत बहुत शुक्रिया कश्मीर से कॉल करने के लिए। आइए नाज़रीन एक और कॉलर को शामिल करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। हेलो अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी मोहतरम कहाँ से बात कर रहे हैं? जनाब मैं मोहम्मद शहजाद अली मुरादाबाद से बात कर रहा हूँ। मोहम्मद शहजाद अली जी, सवाल पूछिए शहजाद अली साहब। सर मेरा ये सवाल था कि रोजे की हालत में क्या टीवी देखना सही है या गलत है, और एक फरमाइश करनी थी। जी फरमाइश ये है कि हुजूर ऐसा कोई इंतजाम हो जाए। किसका? हुजूर ऐसा कोई इंतजाम हो जाए, ये नाते पाक अच्छा की नात फरमाइश। जी, हुजूर कोई ऐसा इंतज़ाम हो जाए। हुजूर ऐसा कोई इंतजाम हो जाए। ठीक, बहुत बहुत शुक्रिया कॉल करने के लिए मुरादाबाद से। जी मौलाना साहब एक सवाल आया था जोधपुर से, मोहतरमा ने सवाल पूछा था कि हज़रत अली की पैदाइश कौन से महीने में हुई थी? जी, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब ऐलान नबूवत फरमाया उस वक्त हज़रत अली ने सबसे पहले जिस तरह ईमान के लिए, इस्लाम के लिए, दीन के लिए अपनी जान निछावर करने की बात कही थी। उस वक्त अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऐलान नबूवत के वक्त हज़रत अली की उम्र शरीफ 9 बरस थी। अब इसके लिहाज से देखा जाता है कि किस तरह हज़रत अली करमल्लाहु वजहू रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की विलादत ऐलान नबूवत से 9 बरस कब्ल हुई है। हज़रत बीबी फातिमा बिन्त असद आपकी वालिदा मोहतरमा जब मक्के मुकर्रमा में मौजूद थी और काबे के करीब थी कि आपको दर्द हुआ और सीधे आप काबतुल्लाह शरीफ के अंदर दाखिल हो जाती हैं और काबतुल्लाह शरीफ के अंदर हज़रत मौला अली करमल्लाहु वजहू की विलादत बासआदत होती है। और हज़रत अली करमल्लाहु वजहू की विलादत के साथ ही आप आंखें नहीं खोलते और काफ़ी देर हो जाती है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब ये इत्तला मिलती है कि हज़रत अबू तालिब को लड़का हुआ है तो आप सीधे दौड़े दौड़े पहुंचते हैं और काबे में पहुंचकर हज़रत मौला अली मुश्किल कुशा को अपने गोद में लेते हैं। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हज़रत अली करमल्लाहु वजहू को गोद में लेना ही था कि हज़रत अली ने इस कायनात में सबसे पहले अगर किसी का दीदार किया तो वो जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीदार किया। हज़रत अली को ये एजाज है कि आंख खोली आपने तो सरकार के दीदार से आंख खोली और यकीनन आपको अहले बैत पाक नबूवत कहा गया है। तो सरकार की विलादत, सरकार के ऐलान नबूवत से 9 बरस कबल जो है आपकी विलादत हुई। जी बहुत बहुत शुक्रिया काजिम साहब। और एक सवाल मोहम्मद शहजाद अली साहब ने मुरादाबाद से पूछा था कि रोज़े में टीवी देखना कैसा है? जी देखिए, हर शय की अपनी जगह एक अहमियत हुआ करती है। टीवी की मुराद देखने से आपकी अगर ये है कि आप फिल्म बीनी या उस पर तफरीही प्रोग्राम देख रहे हैं जिसके अंदर अगर उरियानियत है तो ये गैर दुरुस्त है, ये आपके रोजे को बुराई की तरफ यानी मकरूह की तरफ ले जा रहा है, रोजा मकरूह करने की तरफ जा रहा है आपका। अगर आप टीवी के जरिए से आप मुराद ये ले रहे हैं टीवी देखना कैसा है से कि उसके अंदर नाते पाक देख रहे हैं आप या ऐसे प्रोग्राम्स जो दीनी प्रोग्राम जिसमें सवाल जवाब और दीगर मालूमात फराहम किए जाते हैं, अगर ये देखना आप मुराद ले रहे हैं टीवी देखने से तो ये बिल्कुल दुरुस्त है, आप देख सकते हैं। तिलावत होती है कलाम मजीद की, उसकी तफसीर होती है, माने समझाए जाते हैं। इस हवाले से टीवी अगर आप देख रहे हैं तो बिल्कुल दुरुस्त है, आप देख सकते हैं। जी बहुत बहुत शुक्रिया मौलाना साहब। कश्मीर से एक भाई ने सवाल किया था, बहुत अच्छा सवाल किया था कि जैसे जुमे की नमाज में 2 रकात नमाज जो है फ़र्ज़
ہم امام کے پیچھے پڑھتے ہیں، اور ویسے جو ہے ظہر کی نماز میں 4 رکعت نماز فرض ہوتی ہے، تو گھر پہ جو ہم نماز پڑھیں گے تو اس میں 4 رکعت نماز پڑھیں گے یا 2 رکعت نماز؟ کیونکہ جمعے کی نماز میں جو ہم 2 رکعت نماز پڑھتے ہیں، اور 2 رکعت نماز جو ہے وہ خطبہ جو ہم سنتے ہیں اس کا ثواب ملتا ہے، خطبہ اولا، خطبہ ثانی. تو گھر پہ جو نماز پڑھیں گے وہ کتنے رکعت نماز پڑھنا چاہیے؟ 2 رکعت نماز پڑھنا چاہیے یا 4 رکعت نماز پڑھنا چاہیے؟ جی میرے بھائی، جمعے کے جو احکامات ہیں وہ یہی ہیں کہ کثیر مجمع ہو اور مسجد ہو اور کثیر مجمع ہو جہاں پر جمعہ ادا کیا جا سکتا ہے. اور جمعے میں آپ جانتے ہیں کہ 2 رکعت ادا کی جاتی ہیں. جب گھر کی بات آتی ہے تو یہ مسجد نہیں، یہ گھر ہے. اور دوپہر کے وقت آپ جمعے کا دن ہو اور اس وقت جو جمعے کے دن جو نماز مسجد میں جا کر آپ جمعہ ادا کرتے ہیں، گھر میں آج کے لاک ڈاؤن کے دوران سب ادا کر رہے ہیں، تو اب یہ ظہر کہلائے گی گھر میں ادا کرنے کی وجہ سے. آپ ظہر کے 4 رکعت، جمعے کے نہیں بلکہ ظہر کے 4 رکعت ادا کریں گے. اور پھر جب انشاءاللہ حالات کھلیں گے، اللہ نے چاہا تو آپ مسجد میں جب جائیں گے تو وہاں پر خطبہ ہوگا، وہاں آپ جمعہ ادا کر سکتے ہیں. گھر میں ظہر کی نماز ہی ادا کی جا سکتی ہے. جی ایک سوال اور کرنا چاہوں گا کاظم صاحب. جیسے جمعے کے دن جو 4 رکعت نماز گھر پہ پڑھی جائے گی اور اس کی امامت کی جائے گی، تو اس میں جو 2 رکعت نماز شروع کی ہے اس میں بآواز بلند رکعت پڑھی جائے گی یا خاموشی کے ساتھ پڑھا جائے گا؟ ظہر ہو تو اس میں جو ہے قرات نہیں کی جائے گی، اصل میں قرات نہیں کی جائے گی. فجر، مغرب، عشاء اس میں قرات کی جائے گی، یعنی آواز سے پڑھی جائے گی یہ نمازیں، اور شروع کے 2 رکعتیں ہی آواز سے پڑھی جائیں گی. جی بہت بہت شکریہ. آئیے ناظرین ایک اور کالر کو شامل کرتے ہیں پروگرام میں، دیکھتے ہیں یہ کالر کہاں سے، ان کا کیا سوال ہے. جی السلام علیکم. السلام علیکم. غالباً کال ڈراپ ہو گیا. ایک کشمیر سے ہمارے کالر تھے اور ایک دوسرے مراد آباد سے کالر تھے اسد صاحب. ان دونوں حضرات نے جو ہے نعت کی فرمائش کی ہے. ایک نعت جو ہے آپ ہمارے ناظرین کے لیے سنا دیں. جی اسد صاحب. حضور ایسا کوئی انتظام ہو جائے، حضور ایسا کوئی انتظام ہو جائے، سلام کے لیے حاضر غلام ہو جائے، سلام کے لیے حاضر غلام ہو جائے. میں صرف دیکھ لوں ایک بار صبح طیبہ کو، بلا سے پھر میری دنیا میں شام ہو جائے، بلا سے پھر میری دنیا میں شام ہو جائے. تجلیات سے بھر لو میں کاسے دل کو،
कभी जो उनकी गली में ख़याम क्या बात, हो बहुत खूब। जाए, कभी जो उनकी गली में ख़याम हो जाए, हुजूर आप जो सुन ले तो बात बन जाए, हुजूर आप जो कह दे तो काम हो जाए, हुजूर आप जो कह दे तो काम हो जाए, हुजूर ऐसा कोई इंतज़ाम हो बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया अज़हर साहब। आइए नाज़रीन, इस खूबसूरत और प्यारी सी नात के बाद हम जो है कुछ और कॉलर को शामिल करते हैं। देखते हैं ये कॉलर्स कहाँ से हैं, इनके क्या क्या सवालात हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम हज़रत, ठीक है? अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, रमज़ान मुबारक हो आपको। हाँ मुबारक हो जनाब। जी कहाँ से बात कर रहे हैं मोहतरम? मैं अनंतनाग कश्मीर से बात कर रहा हूँ। जी सवाल कीजिए। तो सवाल ये है मेरा जनाब जी कि अगर 20 रकातें पढ़नी होती है, ये 8 रकातें कहाँ से आ रही है? ये जो आपस में इसमें तफर्क होता है, ये क्या मसला है, क्यों होता है ये? जी और कोई सवाल आपका? बस सर इतना ही पूछना सर। ठीक, बहुत बहुत शुक्रिया। कश्मीर से आपने सवाल किया, इंशाल्लाह आपके सवाल का जवाब ज़रूर दिया जाएगा। इसी बीच एक और कॉलर हमसे जुड़ चुके हैं, उनको भी इस प्रोग्राम में शामिल कर लेते हैं। देखते हैं इन साहब का क्या सवाल है। जी अस्सलाम वालेकुम। हेलो अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी मोहतरमा कहाँ से बात कर रही? नासिक महाराष्ट्र से सलमा बोल रही हूँ। जी सलमा साहबा सवाल कीजिए। हाँ, आपको और मौलाना को रमज़ान की मुबारकबाद। जी हम सब की जानिब से, न्यूज़ 18 की जानिब से आप तमाम नाज़रीन को भी रमज़ान की बहुत बहुत मुबारकबाद। सवाल क्या है सलमा साहबा आपका? हाँ, ये रमज़ान में ये पहले अशरे में और दूसरे और तीसरे अशरे में कौन सी दुआ पढ़ने चाहिए? एक छोटी सी ऐसी दुआ है जो आसानी से याद हो सके तो वो बताइए। और तर्जुमे के बगैर वो कुरान पाक पढ़ना ठीक नहीं है, तो वो आंखों से दिखाई नहीं देता अभी बराबर, तो वो तर्जुमा दिखाई नहीं देता, तो ऐसा तर्जुमा बड़े हरफों में हासिल मिल सकता क्या, हो सकता क्या हो? ठीक है, कोशिश कीजिए किसी जहाँ पे कुरान पाक मिल रहा हो, किसी बड़े से बोलिए, वालिद साहब को बोलिए या भाई को बोलिए, दुकान में जाएं, वहाँ उनसे मालूम करें, बुक सेलर से मालूम करें, वो बता देंगे आपको। बहरहाल मैं जो हूँ फिर भी मौलाना साहब से पूछ लूँगा। जी सकती और कुछ ये बारे में मालूमात नहीं, किसी को बोल भी नहीं सकती, तो वो इतना वो। और गुनाहों से माफ़ी के लिए, मग़फ़िरत के लिए कौन सी दुआ करना चाहिए? हुकूकुल इबाद में जो गुनाह हो गए और उनसे माफ़ी का मौका चले गया, वो गुजर गए, माफ़ी नहीं मांग सके, तो ऐसी कौन सी दुआ जिससे माफ़ी हो सके वो? और ये तर्जुमे के बारे में ज़रा बताइए। बिल्कुल बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया कॉल करने के लिए नासिक से। आइए नाजरीन एक और कॉलर को शामिल करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम। जी मुहतरम, सवाल क्या आपका? जी मैं सेलम से मुस्तफ़ा बात करता हूँ। मुस्तफ़ा साहब कहाँ से बात कर रहे हैं? सेलम से। बेलगाम। जी सवाल कीजिए। मेरा सवाल ये है कि मेरे को नमाज पढ़ना नहीं आता। जी सेलम से। टीवी की आवाज़ बंद कर दीजिए, आपको नमाज पढ़ना नहीं आता है। जी ये ठीक। लेकिन मैं सिजदा ही कर को मैं दुआ करता हूँ, वो ठीक है क्या?
آپ کیا کرتے ہیں؟ سجدہ کرتے ہیں؟ ہاں سجدہ کر کے دعا پوچھتا ہوں. تو مسجد میں جایا کیجیے. ابھی تو صحیح ہے خیر کیا؟ کورونا وائرس کی بیماری پھیلی ہوئی، مسجد میں جانے کے لیے منع کیا گیا، لیکن اس کے علاوہ آپ جو ہے جا سکتے ہیں، لوگوں سے معلوم کر سکتے ہیں، دعائیں یاد کر سکتے ہیں اور صورتیں یاد کر سکتے ہیں. نماز کے بارے میں بھی آپ جو ہے جانکاری حاصل کر سکتے ہیں. آپ کے قریب کے جو مولانا صاحبان ہیں، سیکھنے کا آدمی نہیں ہے کوئی بھی. جی کوئی کتاب وغیرہ لے کے جو بھی معلومات حاصل کر سکتے ہیں. بہرحال مولانا صاحب سے آپ کے سوال کا جواب لے لیں گے اور کس طرح سے آپ کو نماز پڑھنا چاہیے اور کیا رہنمائی ہو سکتی ہے ان سے جواب لے لیں گے. بہت بہت شکریہ کال کرنے کے لیے. جی مولانا صاحب، کشمیر سے بھائی نے سوال کیا تھا کہ 20 رکعت نماز تراویح پڑھنا چاہیے، لیکن یہ 8 رکعت نماز تراویح کا جھگڑا کہاں سے شروع ہو گیا، جبکہ مکہ شریف میں اور مدینہ شریف میں 20 رکعت نماز تراویح پڑھائی جاتی ہیں؟ سب سے پہلی بات جی ہاں جی الحمدللہ وہاں پر بھی حرمین شریفین میں 20 رکعت نماز تراویح ادا کی جاتی ہے. علماء کرام نے بارہا نیوز 18 اردو پر اس بات کی وضاحت کر دی ہے کہ اتفاق کے ساتھ تمام لوگ جتنے بھی فقہ کے اسکول آف تھاٹس ہیں، چاروں کے چاروں، امام اعظم ابو حنیفہ کا، امام مالک، امام شافعی جی اور امام احمد بن حنبل، ان تمام نے اتفاق کے ساتھ 20 رکعت نماز تراویح ادا کی. اور دائرہ اسلام سے متعلق جو بات کہی گئی ہے، ضروری ہے کہ کسی نہ کسی ائمہ کی تقلید کرتے ہوئے، چنانچہ ہم بات کرتے ہیں حرمین شریفین کی، وہاں کے علماء خود فرماتے ہیں کہ ہم امام احمد بن حنبل کی تقلید کرتے ہیں اور اسی سلسلے کو اپنائے ہوئے ہیں. لہذا ہر مومن کے لیے تقلید ضروری ہے، اور جو مومن تقلید کرتا ہے برابر ان ائمہ کے تحت آئے گا. اور یہ ائمہ نے بتا دیا کہ 20 رکعت نماز تراویح ادا کرنی ہے. آپ دوسروں کی باتوں میں نہ جائیں، جو علماء نے ارشاد فرمایا ہے، جو طریقہ شروع سے رہا ہے اس کو اپنائیں، اور اپنے ثواب کی کمی کی نہیں بلکہ ثواب میں اضافے کی کوشش کیجیے. کیونکہ میں نے ابھی عرض کیا، اللہ تعالیٰ جو لوگ اس ماہ مبارک میں اس کی فرما برداری کرتے ہیں، فرض نمازیں ادا کرتے ہیں، تو ان کے لیے جو بے پناہ ثواب رکھا گیا ہے. جیسا کہ بہن نے ایک سوال کیا تھا کہ گھر والے نماز نہیں پڑھتے، نماز کو نہیں جاتے. جی رمضان المبارک میں عام دنوں میں تو اللہ تعالیٰ مسجد میں نماز ادا کرنے والوں کے لیے 26 جو ہے گنا ثواب رکھا ہے. اور اب رمضان المبارک میں جو فرض ادا کرتا ہے 70 فرائض کا اس کو ثواب عطا کیا جاتا ہے. جی اور کوئی شخص اپنے والدین کی فرما برداری کرتا ہے، بیوی اپنے شوہر کی فرما برداری کرتی ہے، اور کوئی شخص اللہ تعالیٰ کے احکام پر کہ اس میں اتنا ثواب ہے میں اس کو ادا کروں گا، یہ سوچ کر اگر حصول ثواب کی خاطر فرائض ادا کرتا ہے، دیگر فرائض، روزہ اصل فرض ہے رمضان المبارک میں، اور اس کے بعد یہ فرائض ادا کرتا ہے، اللہ تعالیٰ سرکار ارشاد فرماتے ہیں کہ ایک روایت میں ہے 10 لاکھ اس کو رحمتیں عطا کی جاتی ہیں. جی 10 لاکھ گناہ مٹا دیے جاتے ہیں. پہلے عشرے کی جو برکتیں بتائی گئی ہیں اس کے اندر جیسے ہی اللہ تعالیٰ کی رحمتوں کی چاند نظر آتا ہے، رحمتوں کی بارش شروع ہو جاتی ہے، اور حصول ثواب کی خاطر جو لوگ اللہ سے رجوع ہو جاتے ہیں ان کے سارے گناہ مٹا دیے جاتے ہیں. جی اور کئی برس ایک ایک دن کے عوض میں، ایک روزے کے عوض میں، ایک برس کے بھی نیکیوں کا، یعنی ایک برس روزہ رکھنے کا ثواب عطا کیا جاتا ہے، ایک غلام کو آزاد کرنے کا ثواب عطا کیا جاتا ہے. اتنا عظیم جو ہے مرتبہ ہے رمضان المبارک میں روزہ رکھنے کا، عبادت کرنے کا، نماز پڑھنے کا، اور نوافل کا جو ثواب رکھا گیا ہے. عام دنوں میں فرض پڑھنے پر جو ثواب عطا کیا جاتا ہے، نفل پڑھنے پر وہ ثواب عطا کیا جاتا ہے رمضان مبارک میں جو شخص نفل ادا کرتا ہے. جی ناسک سے سلمہ صاحبہ نے جو سوال کیا تھا، انہوں نے تینوں عشروں کی اہمیت کے بارے میں تو پوچھا تو وہ تو آپ نے بتا دیا، لیکن انہوں نے یہ کہا تھا کہ تینوں عشروں میں کون کون سی دعائیں مانگنا چاہیے، اس کے بارے میں مختصر جی بتا دیجیے گا. اور ان کا دوسرا سوال تھا کہ قرآن پاک کا ترجمہ وہ پڑھنا چاہ رہی ہیں، لیکن وہ جو ترجمہ آتا ہے وہ بہت مہین لکھا ہوا ہوتا، تو ایسی کوئی کتاب ہے جو ترجمہ جس کو بڑا کر کے پڑھا جا سکے، یا بڑا ترجمہ جس میں آتا ہو، لکھا ہو واضح طور پر؟ جی جی ہاں، اس سلسلے میں ہم آپ کو بتا دیں. دیکھیے اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، کلام اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث پاک میں ارشاد فرمایا،
تم اس کے اندر انتہائی اہم سوال وہ جنت کا سوال کرو اور دوزخ سے نجات مانگو. یہ آخری عشرے میں یہ جو ہے حکم دیا گیا، اللہم انی اسألک الجنت جی واعوذ بک من النار. اے اللہ تعالی ہمیں جنت عطا کر اور دوزخ سے نجات عطا فرما. پہلے عشرے میں دعا کیا کرنی؟ کلمہ طیبہ کثرت سے پڑھنے کا حکم دیا گیا ہے اور استغفار کرنے کا حکم دیا گیا ہے. جی اس کے بعد جب مغفرت کا شاہ اللہم انک عفو کریم تحب العفو فاعف عنا یا کریم، کثرت سے اس دعا کو پڑھنے کا حکم دیا گیا ہے. کلمہ طیبہ، استغفار، اللہم انک عفو کریم تحب العفو فاعف عنا یا کریم، اور اللہم انی اسألک الجنت واعوذ بک من النار. یہ کثرت سے پڑھیں، ماہ بھر اس کو پڑھتے چلے جائیں. جی جی بہت بہت شکریہ کاظم صاحب. جی بہت بہت شکریہ. ہمارے پاس وقت نہیں جو ہم پروگرام کو آگے بڑھا سکے. بہت بہت شکریہ. اور اسد صاحب آپ کا بھی بہت بہت شکریہ پروگرام میں جڑنے کے لیے. تو فی الحال ناظرین یہ تھا ہمارا پروگرام رمضان ٹائم. فی الحال یہ پروگرام اب یہیں پہ ختم ہوتا ہے. اسی کے ساتھ اپنے میزبان احمد راحیل پاشا کو اجازت دیجیے اور آپ دیکھتے رہیے نیوز 18 اردو.